अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तहरीम फातिमा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, एक मामले को हल करते हैं तो दूसरा मामला सामने आ जाता है। स्पेशली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मामले में बहुत बड़ी चीज़ें सामने आ रही हैं और जो कुछ उन 6 जजेस के साथ हुआ जिन्होंने अदलिया की आज़ादी के लिए ख़त लिखा, यकीन माने वो सारी चीज़ें, वो सारे के सारे मामलात उल्ट कर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा पर आएंगे। काजी साहब मक्का फाते अमल पर बिलीव करते हो या ना करते हो, लेकिन जो कुछ उनके साथ किया जा रहा है, जब काजी साहब की बारी आएगी तो उनसे बर्दाश्त भी नहीं होना ये सब कुछ। अच्छा, काजी साहब बात करते हैं कि उन्होंने कभी टीवी नहीं देखा, वो कभी सोशल मीडिया नहीं देखते। तो यकीन माने काजी साहब को ये बहुत फिक्र है कि लोग उनके बारे में क्या सोचते हैं, लोग उनके बारे में क्या राय रखते हैं, और वो मीडिया भी देखते हैं, वो सोशल मीडिया भी यूज़ करते हैं। ये सब मामलात हैं। जैसे कि अब आप कल की समात के हवाले से बात कर लें, कल की समात के दौरान उन्होंने जो बात की प्रेशर के हवाले से, मीडिया के हवाले से, मैंने कल भी अपने वीलॉग में बताया, जैसे काजी फाइज ईसा साहब ने कहा कि मैं तो कभी किसी के प्रेशर में नहीं आया, मीडिया की भी वो बात करते रहे, तो उनको फ़र्क बहुत पड़ता है इन सब मामलात पे। अच्छा, सोशल मीडिया की बात हो रही है तो पाकिस्तान में सोशल मीडिया जिस तरह बंद किया गया है, ट्विटर एक्स जो आजकल जिसको एक्स कहा जा रहा है, ट्विटर वो बैन है, उसको बंद किया हुआ है। तो अब कहा यह जा रहा है कि वज़ीर दाखिला के कहने पर ट्विटर बंद किया गया है। इससे पहले भी मैंने आपको अपने वीलॉग में बताया था कि इस हवाले से अदालतों में समाअत भी हो रही है बाकायदा तौर पर ट्विटर को। तो अदालत ने भी एक लंबी चौड़ी समाअत की, उसमें बताया गया कि हमें ऑर्डर दिए गए हैं कि ट्विटर को बंद किया जाए। कुछ लोग मुख्तलिफ वजूहात बता रहे हैं कि इसलिए ट्विटर को बंद किया गया। कुछ लोग कह रहे हैं कि जो 8 फरवरी को इंतखाबात हुए हैं उस हवाले से धांधली की जो वीडियोज़ है वो बहुत ज़्यादा पीक पर वायरल हो रही हैं, इस वजह से ट्विटर को बंद किया गया है। कुछ लोग कह रहे हैं कि जो है पीछे से वजूहात है इसलिए बंद हो रही है। मतलब मुख्तलिफ लोग अपनी बातें बता रहे हैं। तो इस हवाले से बहुत ज़्यादा समाअत भी हुई ट्विटर पे। अदालत जब अदलिया ने हुक्म दे दी है कि सोशल मीडिया को जो जितनी भी सोशल मीडिया की ऐप्स हैं, साइट्स हैं, उनको उन पर जो पाबंदी है वो हटाई जाए, उनको ओपन किया जाए। उसके बावजूद कोई भी शख्स कामयाब नहीं हो पा रहा। तो जब अदलिया का हुक्म नहीं माना जा रहा और कोई भी शख्स फिर उसको जितनी भी साइट्स हैं उनको खुलवाने में कामयाब नहीं हो रहा, खासकर ट्विटर पे तो पाबंदी आयद है, लेकिन लोग फिर भी वीपीएन लगाकर चला रहे हैं। अच्छा, अब आने वाले दिनों में, कमिंग डेज में क्या कहा जा रहा है कि जितना भी सोशल मीडिया है वो उसको मज़ीद कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। तो आप ये कह सकते हैं पाकिस्तान में ज़ाहिर सी बात है क्या नहीं हो सकता, तो पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है, क्योंकि पाकिस्तान खुद कफील मुल्क नहीं है ना कि जो खुद कमाता है और खुद पर लगाता है। तो पाकिस्तान जो कर्ज लेता है वो मगरबी ममालिक से कर्ज लेता है, मगरबी ममालिक से पैसे लेता है पाकिस्तान। तो ये सारी की सारी जितनी भी सोशल साइट्स हैं, सारी की सारी वेबसाइट्स हैं, ये मगरबी ममालिक की हैं। ट्विटर हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक होगी, जो हमारी टिकटॉक है वो तो चाइना से है। तो ये सारी जो साइट्स हैं इनसे ही पैसा कमा रही हैं, ये सारी हैं मगरबी ममालिक की। तो जो अब क्या लें कि जब ये साइट्स हमारी हैं नहीं तो हम इन साइट्स पर पाबंदी किस तरह लगा सकते हैं। दूसरा मेन सवाल ये कि क्या इन साइट्स पर हमारी जो सोशल मीडिया की जो वेबसाइट्स हैं इन पर पाबंदी लगाने के बाद पाकिस्तान को क्या नुकसान नहीं होगा। तो अब इससे आप अंदाज़ा करें कि अगर ये सारी की सारी साइट्स को, हम ऐप्स को बंद कर देते हैं तो इससे पाकिस्तान को तो नुकसान हो ही रहा है। पाकिस्तान के आने वाले मुस्तकबिल में क्या होगा, और इसके इनको बंद करने के पीछे जो एक प्रोपेगेंड है क्या वो कामयाब हो जाएगा। अच्छा जी, पेशावर के हवाले से बात करें तो एक पेशावर से बड़ी खबर आई है, एक बड़ी अलार्मिंग है। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के गिर्द भी घेरा तंग होता जा रहा है। उनकी जो मुश्किलात हैं वो कम नहीं हो रही बल्कि बढ़ती जा रही हैं। एक खत लिखा है पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने। पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मोहम्मद इब्राहिम खान ने पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के नाम एक खत लिखा है। सुप्रीम कोर्ट में जजों की तैनाती में फेवरेटिज्म, पसंदीदगी का लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया है और सूबा खैबर पख्तूनख्वा के साथ इम्तियाजी सलूक रखा जा रहा है। जस्टिस इब्राहिम के मुताबिक इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त बलूचिस्तान से 3 और केपीके में से सिर्फ 2 जजेस हैं। चीफ जस्टिस ने जो पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, ये भी चंद रोज़ तक जो उन्होंने रिटायर हो जाना है, तो ये इनकी मुद्दत है। 13 अप्रैल को ये रिटायर्ड हो रही हैं। उन्होंने खत में लिखा, सुप्रीम कोर्ट तैनाती के लिए मेरे ऐसे मरासले नहीं जो ऐसे मौके पर काम आते हैं।
انہوں نے لکھا کہ توقع ہے اس خط کے بعد آپ میرے خلاف نہیں ہو جائیں گے کیونکہ آپ خود بھی آواز اٹھاتے رہے ہیں۔ چیف جسٹس ابراہیم خان نے لکھا کہ میں بھاری دل کے ساتھ یہ خط فیورٹزم سے متعلق لکھ رہا ہوں کہ جب سپریم کورٹ میں 4 اسامیاں خالی تھی تو آپ نے صرف ایک تعیناتی اپنے صوبے بلوچستان سے جسٹس نعیم افغان کی صورت میں کی۔ جسٹس ابراہیم نے کہا کہ میں کوئی فیصلوں کو چیلنج نہیں کر رہا ہوں بلکہ اس خط کے ذریعے اس طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں، پوچھنا چاہتا ہوں کیا وجہ تھی 4 اسامیوں کی خالی ہوتے صرف ایک پر تعیناتی کی گئی۔ انہوں نے لکھا کہ تمام ہائی کورٹس میں دوسرا سینئر موسٹ چیف جسٹس میں ہوں۔ اچھا جی، اب معاملہ کیا ہے؟ اصولاً چیف جسٹس آف پاکستان ہے جو ہمارے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، ان کے بعد جو موسٹ سینئرز آتے ہیں جج وہ ہے چیف جسٹس عامر فاروق، اس کے بعد موسٹ سینئر چیف جسٹس آتے ہیں جسٹس ابراہیم۔ تو اب انہوں نے بات کی ہے کہ جب اسامیاں خالی تھی تو چیف جسٹس عامر فاروق کو سپریم کورٹ کیوں نہیں بھیجا جاتا، کیونکہ چیف جسٹس عامر فاروق کو جب سپریم کورٹ بھیجا جائے گا تو جو ان 6 ججز نے خط لکھے تھے ان 6 ججز میں سے ایک جج کو سپریم کورٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بنا دیا جائے گا۔ یہ بات انہوں نے کی ہے جو کہ آپ کہہ لیں کہ نہیں شاید کرنا، کیونکہ اگر ان 6 ججز میں سے کوئی ایک چیف جسٹس بن جاتا ہے تو ان کے معاملات آسان ہو جاتے ہیں، جو ان کے لیے مشکل آئی ہوئی ہے ان کے باقول جو ان پر اب مشکل ہے، تو اگر ان میں سے کوئی ایک چیف جسٹس بن جاتا ہے تو ان کی ساری کی ساری مشکلات ہیں وہ آسان ہو جائیں گی۔ اچھا، پھر وہیں ساتھ ساتھ جو اب عامر فاروق صاحب کو بھیجا نہیں جا رہا سپریم کورٹ میں، اگر ان کو سپریم کورٹ بھیج دیں تو ان کے نیچے جو 7 جج ہیں، 7 جج، ان 7 ججز میں سے ایک کو چیف جسٹس آف پاکستان بنا دیا جائے گا، مطلب اسلام آباد کا چیف جسٹس۔ یہی معاملہ ہے پشاور ہائی کورٹ کا۔ پشاور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں وہ دوسرے موسٹ سینئر چیف جسٹس ہیں محمد ابراہیم۔ اگر ان کو سپریم کورٹ بھیج دیا جاتا ہے تو ان کے نیچے جو جج ہے چیف جسٹس، جو ان کے نیچے جج ہے وہ بن جائیں گے پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، اور جو ابراہیم ہوں گے محمد ابراہیم چیف جسٹس، وہ چلے جائیں گے سپریم کورٹ۔ یہ بات انہوں نے کی ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے کہ اصولاً تو دیکھا جائے تو دوسرے سینئر موسٹ تو چیف جسٹس میں ہوں، تو عامر فاروق کو بھی سپریم کورٹ بھیجنا چاہیے، مجھے بھی سپریم کورٹ بھیجنا چاہیے، یہ بات انہوں نے کی ہے۔ اچھا جی، مزید انہوں نے کہا ہے جسٹس ابراہیم کے مطابق لوگ جلد انصاف کی رسائی کی توقع رکھتے ہیں اور اسامیاں خالی ہیں، ٹیکس ادا کرنے والے شہری اسامیوں کو جلد بھرنے کی توقع رکھتے ہیں۔ سوچتا رہا کہ باقی اسامیاں خالی چھوڑنے کی وجہ کیا ہے۔ جسٹس ابراہیم نے اس کے بعد لکھا کہ مجھے کوئی معقول وجہ سمجھ میں نہیں آئی۔ ان کے مطابق وہ 31 سال سے مذہبی فریضے کے طور پر خدمات سر انجام دیتے رہے ہیں، ایسا کریئر رہا کہ خدا کے سامنے مطمئن ہوں، ضمیر کے مطابق فیصلے کیے۔ انہوں نے لکھا کہ قانون کی حکمرانی کے لیے میرا ایمان غیر متنزل ہے۔ جسٹس ابراہیم نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو لکھے گئے خط میں جو حوالہ دیا ہے، اس سے پہلے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو ہمارے سابق چیف جسٹس ہیں عمر عطا بندیال، ان کو ایک خط لکھا تھا 22 ستمبر کو، اس کا حوالہ دیا ہے ستمبر 2022 کو اس وقت کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو میرٹ پر تعیناتیوں سے متعلق خط لکھا تھا، مطلب کہ ان کو انہی کی بات یاد دلا کر اپنا آپ کہہ لیں کہ پتہ پھینک دیا ہے جسٹس ابراہیم نے، اور کہا ہے کہ جس طرح آپ نے ستمبر 2022 میں سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو خط لکھا تھا خالی اسامیوں پر، اسی طرح اب آپ دیکھیں یہی توقع کی جا سکتی ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب بہت اصول پسند انسان ہیں، بہت اصول پسند بنتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے یہاں سامنے یہ پہاڑ بن کر کھڑا ہو گیا ہے، اور چیف جسٹس صاحب اپنے اصولوں پر پورا اترتے ہیں یا نہیں اترتے، اصول کے مطابق کوئی فیصلہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ، آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلوگ میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔